अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करेनर्स शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। आज इमरान खान साहब की गिरफ्तारी हुई है और बहुत तेज़ी के साथ इस सारे मामले में अपडेट्स आ रही हैं। इमरान खान साहब को कहाँ रखा जाएगा, उनको किस तरह की सहूलियात मैसर होंगी जेल में, इसी पर बात कर रही हूँ इस वीडियो में। तो इमरान खान साहब को अडियाला नहीं, अटक जेल में रखा जाएगा और अब उनको अटक जेल मुंतकिल भी कर दिया गया है। वहाँ पर क्या मामलात होंगे, उनको किस तरह की क्लास दी जाएगी, इस पर ज़रा हम बात करते हैं। 3 साल कैद हुई है, जुर्माने की 1 लाख रुपए जुर्माने की इमरान खान साहब को सज़ा हुई है। उसके बाद लाहौर में उनके रिहाइश गाह से उनको ज़मान पाक से गिरफ्तार किया गया है और फिर उसके बाद उन्हें पंजाब का जो सरहदी ज़िला है अटक, उसकी जेल मुंतकिल कर दिया गया है। गिरफ्तारी के बाद पहले उन्हें हेलीकॉप्टर की मदद से इस्लामाबाद मुंतकिल करने की खबरें ऑब्वियसली ज़ेर गर्दिश थी, लेकिन फिर हमने देखा कि उनको बाय रोड जो है वो मोटरवे के ज़रिए इस्लामाबाद लाया गया और फिर यहाँ पे पिम्स में उनका मेडिकल चेकअप हुआ और उसके बाद उनको अटक जेल मुंतकिल किया गया है, वहाँ रवाना किया गया है। पंजाब के जो महकमा जेल खाना जात हैं, उनके एक ऑफिसर से कुछ मीडिया नुमाइंदगान की गुफ्तगू हुई है और उन्होंने इस जेल के अंदर सारे मामला जिस तरह से होते हैं, जो प्रोसीजर्स होते हैं, वो उन्होंने बताए हैं। और जो इंपॉर्टेंट उन्होंने चीज़ें बताई हैं वो ये बताया है कि मामूल के तरीक़ाकार के मुताबिक पहले उनकी गिरफ्तारी के वारंट को चेक किया जाएगा। उसके बाद अगर कोई साबिका मेडिकल उनकी कोई हिस्ट्री वगैरह है, कोई रिकॉर्ड है, कोई रिपोर्ट है, तो उसकी जांच की जाएगी, जिसके बाद जेल में ही उनका एक और ताज़ा मेडिकल टेस्ट जो है वो करवाया जाएगा। मजीद उन्होंने बताया कि इमरान खान के पास अगर कोई वो अपने साथ अगर उनकी कोई पर्सनल वो चीज़ें लेके गए हैं तो जेल के अंदर जाते ही सबसे पहले उनकी वो चीज़ें जमा हो गई और वो चीज़ें जो है वो माल खाने में रखी जाएंगी और जब उनकी रिहाई होगी उस वक्त वो चीज़ें उनको हैंड ओवर की जाएंगी। अगर कोई भी चीज़ इमरान खान के पास, उनका फ़ोन या उनके दीगर चीज़ें अगर वो अपने साथ लेकर गए हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब के मेडिकल टेस्ट और उनसे कीमती अशियाँ लेने के बाद उनको बैरिक में मुंतकिल कर दिया जाएगा। अब बैरिक के बारे में बात हो रही थी, सुबह से बात हो रही है कि इमरान खान को किस बैरिक में रखा जाएगा, किस क्लास में रखा जाएगा। अब ज़रा हम जो जेल के अंदर क्लास होती है उसकी बात कर लेते हैं। आपने अभी पिछले दिनों तो बहुत ज़्यादा बी कैटेगरी और सी कैटेगरी के बारे में सुना होगा। सी कैटेगरी यानी कॉमन कैटेगरी कहलाती है और बी कैटेगरी बेटर कैटेगरी कहलाती है। ज़रा पहले हम सी कैटेगरी के बारे में जान लेते हैं कि जब सी कैटेगरी में किसी कैदी को रखा जाता है तो उसमें क्या सहूलियात दी जाती हैं। सी कैटेगरी में जिन कैदियों को रखा जाता है उन्होंने जराइम क्या किए होते हैं, उनके जुर्म की बदौलत जो है वो उनको ये कैटेगरी मुहैया की जाती है और वो जो जुर्म होते हैं वो होते हैं कत्ल, डकैती, चोरी, लड़ाई झगड़े और मामूली नौयत के मुकदमात में सज़ा याफ्ता अफराद, उनको सी कैटेगरी में रखा जाता है। बी कैटेगरी में उन कैदियों को रखा जाता है जो कत्ल और लड़ाई झगड़े के मुकदमात में तो मुलव्विस हों लेकिन अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हों, ग्रेजुएट हों, बी क्लास लेने के इस तरह के जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो इसके अहल होते हैं। इसके अलावा जेल हुकाम ये भी बताते हैं कि ए क्लास कैटेगरी वो होती है जिसमें आला सरकारी जो अफसरान हैं, इसके अलावा साबिक वफाकी वज़रा होते हैं, उन कैदियों को दी जाती है ए कैटेगरी जो कि ज़्यादा टैक्स अदा करते हैं, तो उनको थोड़ी सहूलियात दे दी जाती हैं। इमरान खान को साबिक वज़ीर आज़म होने की वजह से ए क्लास कैटेगरी दी जा सकती है, लेकिन अब यहाँ पर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि अटक जेल के अंदर ए कैटेगरी मौजूद ही नहीं है। तो इस वजह से इमरान खान साहब को या तो बी बेटर कैटेगरी में रखा जाएगा या फिर सी कॉमन कैटेगरी में रखा जाएगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अगर इस तरह के जिन जेलों में ए कैटेगरी मौजूद ना हो और इस तरह की प्रोफाइल के लोग वहाँ पर कैदी की सूरत में आ जाएं तो फिर उनको अलग रखा जाता है। उनको जो बाकी कैदी हैं उनसे इसलिए अलग रखा जाता है ताकि उनके सिक्योरिटी के मामलात ना हो, सिक्योरिटी के खदशात पैदा ना हो। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब की जो 42 जेलें हैं उसमें से सिर्फ 2 जेलें ऐसी हैं जहाँ पर कैदियों के लिए ए क्लास की सहूलत मैसर है और इन दोनों जेलों में जो आती हैं, फॉल करती हैं ए कैटेगरी के लिए, वो एक भावलपुर की जेल है और एक अडियाला रावलपिंडी की जेल है। लेकिन सबसे बात हो रही थी कि शायद इमरान खान साहब को अडियाला जेल मुंतकिल किया जाएगा, लेकिन उन्हें अडियाला नहीं अटक जेल मुंतकिल किया गया और अटक जेल में ए कैटेगरी और बी कैटेगरी, ए कैटेगरी स्पेशली मौजूद ही नहीं है। तो ऑब्वियसली फिर उसके हिसाब से जो है इमरान खान साहब बी या सी कैटेगरी में वहाँ पर रखा जाएगा। ए कैटेगरी के कैदियों के लिए अब 2 कमरों का एक बैरक होता है जहाँ पर एसी की सहूलत भी दे दी जाती है, घर से खाना पीना भी आ जाता है। जो कमरे का साइज़ होता है वो तकरीबन 9 बाय 12 का एक कमरा होता है, उसकी चौड़ाई 12 फीट होती है। तो ये एक बड़ा कमरा होता है,
اس طرح کا بیرک ہوتا ہے جہاں پر جو قیدی ہوتا ہے وہ آرام سے رہ لیتا ہے. کچھ کتابیں ان کو دے دی جاتی ہیں, ٹی وی ان کے پاس موجود ہوتا ہے, اخبار ان کو دے دیا جاتا ہے, فریج ہوتا ہے, ایئر کنڈیشن ہوتا ہے, کچن بھی ساتھ میں ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اے کلاس کے لیے. لیکن یہ بات اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ خان صاحب کو جس جیل اس وقت منتقل کیا گیا ہے اٹک جیل میں, وہاں پر اے کیٹیگری موجود ہی نہیں ہے, تو اس لیے ان کو بی یا سی کیٹیگری, بیٹر کیٹیگری یا کامن کیٹیگری میں رہنا ہوگا. اب یہاں پر بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں سوال آ جاتا ہے کہ جی یہ کس قسم کی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو جہاں پر اے کیٹیگری موجود ہے اڈیالہ جیل میں یا پھر بھاولپور جیل میں وہاں منتقل نہیں کیا گیا بلکہ اٹک جیل میں منتقل کیا گیا ہے جہاں پر اے کیٹیگری موجود نہیں ہے, جہاں پر ان کو صعوبتیں زیادہ برداشت کرنی پڑ سکتی ہیں. تو یہ بات ذرا غور سے سنیے گا کہ یہ پہلے وزیر اعظم یا پہلے ایسے کوئی بڑی پروفائل پرسنالٹی نہیں ہے کہ جن کو اٹک جیل میں منتقل کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے نواز شریف صاحب بھی اٹک جیل میں رہ چکے ہیں, آصف علی زرداری صاحب بھی اٹک جیل میں رہ چکے ہیں, ان کے مقدمات چلتے رہے ہیں, وہیں پر ہی ان کی سنوائی ہوتی رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی پچھلے دنوں جب شاہ محمود قریشی صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا تو وہ بھی تقریباً 1 مہینے سے زیادہ جو ہے وہ اٹک جیل میں رہ کر آئے ہیں. اس کے علاوہ حنیف عباسی صاحب جن کے اوپر ایفیڈرین کوٹا کیس تھا, اس کیس میں ان کو سزائے موت تھی اور سزائے موت کے لیے ان کو اٹک جیل میں رکھا گیا تھا اور وہاں پر کوئی بھی اس طرح کی فیسلٹی میسر نہیں تھی. سی کیٹیگری جیل میں عام قیدیوں کے لیے ہوتی ہے یہ, جنہیں نہ تو گھر سے کھانا منگوانے کی اجازت ہوتی ہے اور نہ ہی کوئی ایسی سہولت میسر ہوتی ہے جن کا تعلق اس کی تعلیم یا عہدے کی مناسبت سے ہو. اس کے علاوہ جو جیل خانہ جات کے لوگوں سے کچھ صحافیوں کی آج بات ہوئی ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ کسی سیاسی قیدی کو سیکورٹی وجوہات کی بنا پر سی کلاس میں بھی عام قیدیوں سے ذرا الگ رکھا جاتا ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, بلکہ ایک الگ وہاں پر کوٹری ہوتی ہے جس پہ اس طرح کی پروفائل کو جن کی سیکورٹی کے مسائل خدا نہ خواستہ ہو سکتے ہیں ان کو وہاں پر ان کی سیکورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو باقی تمام قیدیوں سے الگ رکھا جاتا ہے. بی کلاس کے قیدیوں کے لیے بطور خدمت گزار جن افراد کا انتخاب کیا جاتا ہے وہ معمولی جرائم میں ملوث قیدی سی کیٹیگری کے ہی ہوتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کو کوئی اگر آپ کی ایسی پروفائل ہے اور اگر آپ کو کوئی ہیلپ کے لیے یا کام کے لیے ساتھ دے دیا گیا ہے, آپ اگر بی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں تو پھر نیچے سی کیٹیگری میں جو قیدی ہوتے ہیں ان کو آپ کو کام کے لیے, ہیلپ کے لیے آپ کو دے دیا جاتا ہے. پاکستان کے سب سے بڑے صوبے پنجاب کا آخری شمالی شہر ہے یہ, جو کہ سن 1904 میں انگریزوں کے دور حکومت میں کیمبل پور کے نام سے یہ شہر آباد ہوا تھا جہاں پر یہ جیل ہے. اور اب اس جیل کو زیادہ یہ اہمیت اس لیے اختیار کر گئی ہے یہ جگہ اس وقت کہ وہاں پر سابق وزیر اعظم, ایک اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جن کو یہاں پر منتقل کیا گیا ہے, اب بی یا سی کیٹیگری ان دونوں میں سے کسی ایک میں رکھا جائے گا اور اس میں سے بھی ایک الگ کال کوٹری تو نہیں لیکن ایک کوٹری میں ضرور ان کو رکھا جائے گا, ایک الگ بیرک میں ان کو رکھا جائے گا تاکہ ان کی سیکورٹی کسی بھی صورت میں متاثر نہ ہو. لیکن یہ ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے کہ کسی سابق وزیر اعظم کو اٹک جیل روانہ کیا گیا ہو, اٹک جیل منتقل کیا گیا ہو, بلکہ اس سے پہلے بھی نواز شریف صاحب بھی وہاں رہ چکے ہیں, شاہد خاقان عباسی صاحب بھی وہاں رہ چکے ہیں, آصف علی زرداری صاحب بھی وہاں رہ چکے ہیں, اس کے علاوہ حنیف عباسی صاحب بھی وہاں رہ چکے ہیں, اور شاہ محمود قریشی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا آج تک حصہ ہیں, وہ بھی پچھلے دنوں جب 9 مئی کا سانحہ ہوا تھا, 9 مئی کے سانحے کے بعد جب ان کی گرفتاری عمل میں آئی تھی تو ان کو بھی اٹک جیل ہی منتقل کیا گیا تھا. لیٹس سی کہ اب اس پر فردر آگے کیا ہوتا ہے, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس فیصلے کو چیلنج کیا جا رہا ہے جس طرح سے عمران خان صاحب کی گرفتاری عمل میں آئی ہے. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس بات کو بنیاد بنایا جا رہا ہے کہ جو تحریری فیصلہ تھا وہ تحریری فیصلہ نہیں دکھایا گیا, بغیر فیصلہ دکھائے ہی پنجاب پولیس کی جانب سے عمران خان صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ جو دلیل ہے, یہ اعتراض ہے, یہ اتنا سالڈ ہے, یہ اتنا مضبوط بیانیہ ہے کہ جس کے تھرو عمران خان صاحب جیل سے باہر آ سکیں, ان کی سزا معطل ہو سکے, یا پھر عمران خان صاحب اپنی 3 سال کی سزا پوری کریں گے, 5 سال کی نااہلی برداشت کریں گے اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی صورت میں جمع کروائیں گے. کیونکہ اگر وہ 1 لاکھ روپے جرمانے کی صورت میں جمع نہیں کرواتے ہیں تو تب بھی یہ جو 3 سال کی سزا ہے یہ 3.5 سال پر جا سکتی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.